बिजली के भारी भरकम बिलों ने आवाम को नाकों चने चबा दिए। बहावलनगर के शहरी बिजली के ज़ायद बिलों से परेशान। मजदूर को एक पंखा और लाइट का बिल 18,000 रुपए आ गया। मजदूरों का कहना था कि 700 रुपए रोजाना की बिना पर मजदूरी करता हूं। पिछले माह 18,000 बिल आया था। बेटी की बालियां बेचकर बिल अदा किया। अब 18,500 का बिल आ गया है। हालांकि यूनिट भी कम चले हैं। इस महीने का बिल कैसे अदा करूं, कुछ समझ नहीं आ रही। मुतासरा मजदूर का आवाम के हाल पर रहम करने की अपील। आपको अपडेट कर रहे हैं। बिजली के भारी भरकम बिलों ने आवाम को नाकों चने चबा दिए। बहावलनगर के शहरी बिजली के ज़ायद बिलों से परेशान। 18,000 रुपए आ गया। मजदूरों का कहना था कि 700 रुपए रोजाना की बुना पर मजदूरी करता हूं। पिछले माह 18,000 बिल आया था। बेटी की बालियां बेचकर बिल अदा किया। अब 18,500 का बिल आ गया। हालांकि यूनिट भी कम चले हैं। इस महीने का बिल कैसे अदा करूं, कुछ समझ नहीं आ रही। मुतासरा मजदूर का आवाम के हाल पर रहम करने की अपील। डेरा गाजी खान में विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की सदर फराह बशीर और अरकान एग्जीक्यूटिव कमेटी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अवाम पर टैक्सों का बोझ डाला जा रहा है। सदर विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स फराह बशीर का कहना था कि अवाम और सनतकारों पर IPPs का रेंट और टैक्सों का बोझ जुल्म है। IPPs को सालाना 2,000 बंद बिजली घरों के अदा कर रहे हैं। दुनिया की महंगी तरीन बिजली से हम एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। इंडस्ट्री तबाह हो रही है। टैक्स रेवेन्यू कैसे जनरेट होगा? इंडस्ट्री बंद होने से बेरोजगारी बढ़ रही है। वजीर आजम से दरख्वास्त है IPPs का मामला जल्द हल करें। खित्ते में स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट की अशद जरूरत है। बैंकों की शरह सूद को 12% किया जाए। एयरपोर्ट बहाल करके कार्गो सहूलत फराहम की जाए। महंगाई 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 अवाम की दोहाई। मुल्तान में दिहाड़ीदार तबके के लिए 2 वक्त की रोटी कमाना मुश्किल हो गया। मजदूरों का कहना है कि महंगाई के इस दौर में बिजली के बिल अदा करने की भी सकत नहीं रही। हुकूमत अवाम पर रहम करे। आपको अपडेट करें। मुल्तान में दिहाड़ीदार तबका के लिए 2 वक्त की रोटी खाना भी मुश्किल हो गया। मजदूरों का कहना है कि महंगाई के इस दौर में बिजली के बिल अदा करने की भी सकत नहीं रही। हुकूमत अवाम पर रहम करे। मुल्तान में बढ़ती हुई महंगाई से अवाम परेशान। सफेद पोश तबके के साथ मजदूरों के लिए भी 2 वक्त की रोटी कमाना मुश्किल हो गया। महंगाई से सताए मजदूरों की दिहाड़ी ना लगने का शिकवा। मजदूरों का कहना था कि सुबह से दिहाड़ी के इंतजार में हैं, लेकिन कोई काम नहीं मिला। लोग काम कराते नहीं पे, इतने परेशान है। तो वो भी कह रहे हैं कि बहुत महंगाई है। मजदूर बेचारे परेशान है। कोई रोटी का तरह, कोई कैसे जा रहा है। जितनी अभी हुकूमतें आ रही है, कोई मजदूर के बारे नहीं सोचता। मजदूरों का कहना है कि उजरत तो नहीं बढ़ती, मगर महंगाई बढ़ती जा रही है। बिजली के बिल अदा करने की भी सकत नहीं रही। पहले वाले रेट हैं, गंदम से हर गंदम के बाद रेट बढ़ जाते होते हैं। इस मरतबा कोई बढ़ाई गई नहीं है, ना ही कोई मजदूर को देता है। वही 1,000 रुपये पहले भी चल रहा था, वही 1,000 रुपये अब भी चल रहा है। आटे को देख लें, घी, हर चीज महंगाई है। मजदूरों ने हुकूमत से मजदूरी कमाने के मौके पैदा करने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन हारून के साथ सलमान जमीर, रोही, मुल्तान। शहर ओलिया में खुद साख्ता महंगाई की लहर बरकरार। मार्केट और सरकारी रेट लिस्ट में जमीन आसमान का फर्क। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स कमेटियां गैर फाल। शहरी महंगे दामों अशिया खुरनोश खरीदने पर मजबूर। शहरियों का कहना है कि इंतजामिया खुद साख्ता महंगाई पर काबू पाने में नाकाम हो चुकी है। मार्केट और सरकारी रेट लिस्ट में जमीन आसमान का फर्क। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट कमेटियां गैर फाल। शहरी महंगे दामों अशिया खुरनोश खरीदने पर मजबूर हैं। शहरियों का कहना है कि इंतजामिया खुद साख्ता महंगाई पर काबू पाने में नाकाम हो चुकी है। मुल्तान में खुद साख्ता महंगाई का सिलसिला थम न सका। फल और सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। आम मार्केट में लहसुन 400 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहा है, जबकि सरकारी रेट लिस्ट में लहसुन 375 रुपए मुकर्रर है। मार्केट में भिंडी 260 और टमाटर 130 रुपए फी किलो मिल रहा है। सरकारी नामे में भिंडी 120 और टमाटर 110 रुपए फी किलो है। आम मार्केट में प्याज 100 और अरवी 230 रुपए फी किलो फरोख्त हो रही है। सरकारी रेट लिस्ट में प्याज 79 रुपए फी किलो दस्तयाब है। आम मार्केट में आम 200 से 380 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहे हैं। मार्केट में आलू बुखारा 550 और अंगूर 400 रुपए फी किलो हैं। आम मार्केट में अनार 550 और केले 140 रुपए फी दर्जन दस्तयाब हैं। शहरियों ने इंतजामिया से खुद साख्ता महंगाई को खत्म करने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन हारून के साथ सैयद जुहेब बुखारी, रोही, मुल्तान।
شہری ہو جائیں ہوشیار، پنجاب میں مونسون کا چوتھا اسپیل۔ کل سے جنوبی پنجاب میں بارش کی پیشگوئی۔ 23 سے 24 جولائی کے دوران آندھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا، متعلقہ محکموں کو تیار رہنے کا حکم۔ پنجاب میں مونسون بارشوں کا چوتھا اسپیل 22 جولائی سے شروع ہوگا۔ 22 سے 25 جولائی تک پنجاب میں مونسون بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ 23 سے 24 جولائی کے دوران آندھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ موسمی صورتحال کے بارے متعلقہ انتظامیہ کو الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب کے ہدایات کے پیش نظر متعلقہ محکمے الرٹ رہیں۔ عوامی سواری بھی شہریوں کی پہنچ سے دور ہونے لگی۔ ٹویوٹا نے اپنی گاڑیوں میں 2 لاکھ سے 12 لاکھ روپے تک کا اضافہ کر دیا۔ گاڑیوں کے ریٹس بڑھنے سے ملتان کی آٹو مارکیٹ ویران ہو گئی۔ مہنگائی کی چکی میں پسی عوام پر گاڑیاں بنانے والی کمپنیاں بھی بے رحم ہو گئیں۔ عوام سے عوامی سواری چھین لی گئی۔ ہونڈا، سوزوکی اور چنگان سمیت ٹویوٹا کمپنی نے اپنی گاڑیوں پر 2 لاکھ سے 12 لاکھ روپے تک کا اضافہ کر دیا۔ چیئرمین پنجاب کارز ڈیلر ایسوسی ایشن چودھری طارق کریم کا کہنا تھا کہ مختلف کمپنیز کی گاڑیوں کے ریٹس بڑھنے کی وجہ سے جنوبی پنجاب کی آٹو مارکیٹ ویران ہو چکی ہیں۔ کلائنٹ یا کسٹمر کوئی موجود نہیں ہے، ہم خود بیٹھے ہوئے ہیں، صبح سے آئے ہیں تو بس اسی آس پہ ہیں کہ کوئی اللہ کرے کوئی نہ کوئی روزگاری کا بندوبست ہو جائے۔ اس وقت مارکیٹ میں بالکل جان کوئی نہیں۔ ہم پچھلے 2-3 سال سے مسلسل پرابلم میں آ رہے ہیں اور دن بدن اب اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ٹویوٹا یارس کی قیمت 46,09,000 سے بڑھ کر 49,29,000 ہو گئی۔ کرولا الٹس کی قیمت 59,09,000 سے بڑھ کر 63,19,000 ہو گئی۔ کرولا گرینڈی کی قیمت 62,09,000 سے بڑھ کر 66,49,000 ہو گئی۔ ریوو 1,43,19,000 سے بڑھ کر 1,53,69,000 روپے کا ہو گیا۔ فارچونر 1,69,09,000 سے بڑھ کر 1,70,69,000 کا ہو گیا۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ مڈل کلاس تو دور کی بات ہے، اب تو اپر کلاس بھی گاڑیاں نہیں خرید سکتے۔ جو گاڑی ہے نا وہ ہماری پہنچ سے جا چکی ہے۔ اب ہم جو سواری ہے وہ وہی موٹر سائیکل پہ آ گئے، جتنی مرضی جمع پونجی کر لے، ٹھیک ہے، اس کے بعد بھی ہم لوگ گاڑی جو ہے نا وہ نہیں لے پاتے ہیں۔ مہنگائی چل رہی ہے، غریب آدمی تو چھوٹی سے چھوٹی گاڑی بھی پرچیز نہیں کر سکتا۔ وہ تو غریب آدمی موٹر سائیکل چلانے میں بھی پریشان ہے۔ دیکھا پیٹرول کتنا مہنگا ہے، حکومت نے ٹیکس لگا رکھے ہیں، بل اتنے آ رہے ہیں۔ وہ غریب آدمی تو خود کشی کرنے بھی لگا ہوا ہے، اور کیا کر سکتا ہے۔ شو روم مالکان کا کہنا ہے کہ گاڑیوں کی قیمتیں بڑھنے کی بنیادی وجہ ٹیکسز میں اضافہ ہے۔ حکومت ٹیکسز کو کنٹرول کرے تو قیمتیں مستحکم ہو سکتی ہیں۔ کیمرامین محمد کامران کے ساتھ وسیم شہزاد، روہی، ملتان۔ کوشاب میں ترقیاتی کاموں کو بریک لگی۔ میاں والی روڈ پر تعمیر ہونے والا سیم پل سست روی کا شکار، ٹریفک کی روانی متاثر، راہگیروں کو مشکلات کا سامنا۔ کوشاب میں ترقیاتی کاموں کو بریک لگ گئی۔ میاں والی روڈ پر تعمیر ہونے والا سیم پل سست روی کا شکار، ٹریفک کی روانی متاثر، راہگیر پریشان۔ میاں والی لاہور روڈ بھی تاحال مکمل نہ ہو سکا۔ یہاں آئے دن ایکسیڈنٹ ہوتے رہتے ہیں۔ اب یہ پوزیشن ہے، پل کو تعمیر کرواتے ہوئے تقریباً 6 ماہ ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کی وجہ سے نا یہاں روڈ کوئی بائی پاس نہیں ہے، کوئی نظام اس کے اندر ایسا نہیں ہے، اور آئے دن ایکسیڈنٹ ہوتے رہتے ہیں۔ سیم پل کی تعمیر کو 8 ماہ گزر چکے ہیں۔ روڈ کی ایک سائڈ ٹریفک کے لیے کھلی ہے، جس پر ہیوی ٹریفک گزرنے سے روزانہ کی بنیاد پر کوئی نہ کوئی حادثہ ضرور پیش آتا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سیم پل کی تعمیر میں استعمال ہونے والا سریا زنگ آلود، جبکہ باقی سامان بھی ضائع ہو رہا ہے۔ اس پل نو کم از کم 6 مہینے ہو گئے جی زیر تعمیر ہے تے بہت زیادہ لیٹ کر رہے ہیں۔ اسی دکاندار ہاں، اس پل دے اگے نا جڑا نا سریا سارا رکھ چھوڑیا، سریا مکمل جڑا سارا خراب ہو رہا۔ پل دے نا بڑا کی چیزاں کوئی کھڑیاں کر دیتیاں، وہی ساری زنگال شدہ ہو گئی، خراب ہو چکی ہیں اس طرح۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ میاں والی لاہور روڈ کی تعمیر دور حاضر کی اشد ضرورت ہے۔ اہل علاقہ نے حکام بالا سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ذوالقرنین حیدر، روہی، خوشاب۔ ملتان کا بی سی جی روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، ٹریفک کے روانی متاثر، راہگیر پریشان۔ روڈ کی خستہ حالی کے باعث حادثات معمول بن گئے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ رات کے وقت بی سی جی روڈ پر سفر کرنا کسی امتحان سے کم نہیں۔ ملتان کا اہم بی سی جی روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، ٹریفک کی روانی متاثر، راہگیر پریشان۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ بی سی جی روڈ پر سفر کرنا کسی امتحان سے کم نہیں۔ انتظامیہ کے کاغذوں میں یہ روڈ 2 مرتبہ بن چکا ہے۔ 4-5 سال ہونے والے ہیں، تو میرا خیال ہے اس کو اوپر توجہ دے ہی نہیں سکتے۔
वो गला मंडी साथ है, टिम्बर मार्केट है, एशिया की सबसे बड़ी है जो गला मंडी है वो यहाँ, और करोड़ों रुपए का यहाँ बिजनेस होता है। आप दिखा सकते हैं, आपका चैनल है कि दुकानें, आधे से ज़्यादा ताजर हजरात हैं यहाँ दुकानें छोड़कर चले गए हैं। गाड़ियाँ खटारा बन गई हैं, मोटरसाइकिल पे घर वालों को साथ बिठा के गुजर नहीं सकते, इतने बड़े बड़े खड्डे हैं यहाँ पे कि मोटरसाइकिल तो वैसे तबाह हो गई हैं और गाड़ियों के मुख्तलिफ आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं, और इससे जो मिट्टी धूल उठती है, गर्दो गुबार साइडों पे जाता है, उससे तो तापन फैल रहा है बहुत ज़्यादा। ताजरों का कहना है कि गर्दो गुबार की वजह से कारोबारी जिंदगी शदीद मुतासिर है। सारा दिन हाथ पर हाथ धरे बैठे रहते हैं, कोई कस्टमर यहाँ का रुख नहीं करता। ये रोड का हालात इतना खराब हो गया है, मैं कहता हूँ कस्टमर इतना नहीं आता है जितना ज़्यादा बिल आता है। महीने में अगर 2 लाख सेल हो तो 3 लाख बिल आता है। कारोबार 2 साल से बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। जब से ये रोड बनना शुरू हुआ है, इससे अच्छा तो था इसको वैसे ही रहने देते, अच्छा वाला रोड था, खुदाई करके और ये सत्यानाश कर दिया हमारे कारोबार का। शहरियों और ताजरों ने इंतजामिया से रोड को जल्द तामीर करवाने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन अरशद गुज्जर के साथ सैयद सुहेब बुखारी, रोही, मुल्तान। शहरी उलिया में तजावुजात माफिया बेलगाम पुराना शुजाबाद रोड पर तजावुजात के बायस ट्रैफिक जाम रहना मामूल बन गया। सड़क के दोनों तरफ रेहड़ी बानों का कब्जा। शहरियों का कहना है कि इंतजामिया की तजावुजात के खिलाफ कार्रवाइयां सिर्फ कागजात तक महदूद हैं। में तजावुजात की भरमार, शहरी परेशान। शहरियों का कहना है कि तजावुजात के बाइस आए रोज हादसात मामूल बन गए हैं। पुराना शुजाबाद रोड पर तजावुजात के बाइस ट्रैफिक जाम रहना मामूल बन गया। शाम के वक्त इस रोड पर काफी रश हो जाता है। ऑफिस से वापसी घर जाते हुए अक्सर लेट हो जाते हैं। इंतजामिया रेहड़ी बानों को काबू करने में नाकाम हो चुकी है। खड्डे धक्के बहुत हैं, रोड पे तंगी है, जो ये तंगी है ये खत्म होनी चाहिए। बस खड्डे धक्के बंद होने चाहिए, जितने भी खड्डे धक्के हैं। स्कूल टाइम तो घंटा 2 घंटे रास्ता बंद हो जाता है, और एम्बुलेंस का भी यहाँ आना बिल्कुल बड़ी मुश्किल है। और रेडी वालों को देख ले, पूरा रोड बंद करके रखा हुआ है। रेडी वालों को तो किसी और जगह दी जाए। शहरियों का कहना था कि एक तरफ तजावुजात हैं और दूसरी तरफ टूटा हुआ रोड, जिसकी वजह से राहगीरों को मुश्किलात का सामना है। इंतजामिया की नाअहली के बाइस तजावुजात की भरमार है। वो किधर जाने गरीब आदमी, या तो नौकरी दे या मार्केट बना के दे, ये फ्री की जगह दे दी, लाख रुपया लेके मार्केट बना दी, सारी मुफ्त में तो जगह दे दी लोगों को। अब रेडी वालों को जगह देते कि रेडी वाले मजदूरी करें, गरीब आदमी को रोजी करे। यहाँ कमेटी वाले ने बड़े ऑपरेशन किए हैं, बड़े बड़े यानी कि वो हैं दावे, लेकिन ये चीज़ें अपनी जगह पे बरकरार है। शहरियों का कहना है कि जिला इंतजामिया और दीगर तलका अदारों को नोटिस लेना चाहिए। मुस्तकिल ऑपरेशन ही तजावुजात के खात्मे का हल है। कैमरामैन कामरान के साथ राणा बिलाल, रोही। मुल्तान में एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब मोहम्मद कामरान खान का पुलिस लाइन का दौरा। ज़ेरे तामीर लाइसेंस ब्रांच का विजिट करके तामीराती कामों का जायजा लिया। CPO सादिक अली ने लाइसेंस ब्रांच के तामीराती कामों से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी। मुल्तान में एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब मोहम्मद कामरान खान ने पुलिस लाइन का दौरा किया और ज़ेरे तामीर लाइसेंस ब्रांच का विजिट करके तामीराती कामों का जायजा लिया। CPO सादिक अली ने लाइसेंस ब्रांच के तामीराती कामों से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी। एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब ने जारी कामों पर इत्मीनान का इजहार किया। जो हमारे पुलिस के वेलफेयर के काम है, पुलिस को एक अच्छा माहौल देना जिसमें वो बैठ के काम करें और आवाम की खिदमत कर सकें, उस हवाले से जो CPO साहब ने और इनकी टीम ने यहाँ पे काम किया है, उसमें आज खास तौर पे CTO का दफ्तर है, DSP सिटी ट्रैफिक का दफ्तर है, उनका स्टाफ का दफ्तर है। एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब का कहना था कि शहरियों को सहूलियात फराहम करना पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। इस तरह इसको अपग्रेड कर रहे हैं, रेनोवेट किया है इन्होंने, और एक बहुत ही बेहतर माहौल में काम करने का एक मौका मिलेगा इनको। और जब ये खुद अच्छे माहौल में बैठेंगे तो पूरी उम्मीद की जाती है कि ये इंशाल्लाह ताला आवाम को भी इसी तरह बेहतर सर्विसेज दे सकेंगे। एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब ने शहरियों को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी के लिए इकदाम करने पर CPO की काविशों को सराहा। SSP ऑपरेशन अरसलान जाहिद, SSP इन्वेस्टिगेशन राणा अशरफ, SP सिटी डिवीजन हसन रजा खाकी और दीगर अफसरान इनके हमरा थे। कैमरामैन शहाब के साथ अहमद खान, रोही, मुल्तान। मुल्तान आर्ट्स काउंसिल में कैट्स राइज ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के ज़ेरे एहतमाम ओरिएंटेशन सेमिनार का इनेकाद। चेयरमैन कैट्स राइज ग्रुप ऑफ कॉलेजेस का कहना है कैट्स राइज कॉलेज में फैक्ट्री वर्कर्स के बच्चों को मुफ्त तालीम दी जा रही है ताकि मुतवस्सित तबके के बच्चे भी अच्छी तालीम हासिल करके मुल्क का नाम रोशन कर सकें। मुल्तान आर्ट्स काउंसिल में कैट्स राइज ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के ज़ेरे एहतमाम ओरिएंटेशन सेरेमनी का इनेकाद किया गया। ओरिएंटेशन सेरेमनी में तलबा व तालिबात की कसीर तादाद ने शिरकत की। चेयरमैन कैट्स राइज ग्रुप ऑफ कॉलेजेस हमाद हसन ने तलबा को कैट्स राइज ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के अगराज़ व मकासद के बारे में बताया। ये कोई टेक्निकल एजुकेशन और जनरल एजुकेशन की जंग
ہم نے سٹارٹ نہیں کی، ہم نے اس جنگ کا خاتمہ کیا ہے اور ان دونوں ایجوکیشنز میں ہم آہنگی پیدا کی ہے. اس چیز کو سمجھیے گا ذرا. یہ پہلے بھی تھا، ٹیکنیکل ایجوکیشن ٹیپٹا کے نام سے ادارے کرا رہے ہیں، سلائی کڑھائی کے مراکز بھی ہیں، سکلز بھی سکھا رہے ہیں. اصل میں ان دونوں طرح کی ایجوکیشن کے اندر ایک فالٹ موجود ہے جس کو ہم نے فرسٹ ٹائم آپ کے شہر کے اندر انٹروڈیوس جس نے کرایا، اس ادارے کا نام کیٹس رائز ہے. ڈائریکٹر کیٹس رائز گروپ آف کالجز ندیم بھاگا اور امان اللہ خاور کا کہنا تھا کہ کیٹس رائز کالج بے روزگاری کے خاتمے کے لیے مثبت کردار ادا کر رہا ہے. پہلی بار کیٹس رائز کالج میں جنرل ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ٹیکنیکل ایجوکیشن کو فوکس کیا گیا ہے، جس میں میڈیکل ایف ایس سی یا میڈیکل انجینئرنگ، اپنا ایف ایس سی انجینئرنگ، آئی سی ایس، آئی کام تو ضرور ہے. اس کے علاوہ آپ نے جتنی یہاں دیکھی ہیں، یہ ایسی ہم آپ کے پاس ڈگریاں لے کے آئے ہیں جن میں آپ بہت زیادہ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. دوسرا یہ ہماری جو بیٹیاں بیٹے بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھئی ہماری جنرل ایجوکیشن سے متعلق کوئی بات نہیں ہوئی، تو ایکچولی چونکہ اس کا تعارف تو سب کو ہے اور ملتان میں ٹیکنیکل ایجوکیشن کا انٹروڈکشن کسی کو بھی نہیں ہے، اس لیے فوکس زیادہ کس پہ کیا؟ ٹیکنیکل ایجوکیشن پہ کیا. اس لیے خدا نہ خواستہ آپ کے ذہن میں یہ نہ آئے کہ ہمیں تو ویسے ہی بھول گئے آپ لوگ. چیئرمین حماد حسن کا مزید کہنا تھا کہ کیٹس رائز کالج میں فیکٹری ورکرز کے بچوں کو مفت تعلیم دی جا رہی ہے تاکہ متوسط طبقے کے بچے بھی اچھی تعلیم حاصل کر کے ملک کا نام روشن کر سکیں. میں نعیم قریشی کے ساتھ وسیم شہزاد، روہی، ملتان. ملتان میں مانسون بارشوں کا سیزن شروع ہوتے ہی شہریوں نے پلاسٹک ترپال کی خریداری شروع کر دی. شہری مختلف ڈیزائن کے ترپال خریدنے مارکیٹ پہنچ گئے. شہریوں کا کہنا ہے کہ بارش اور دھوپ سے سامان کو بچانے کے لیے پلاسٹک ترپال کا استعمال کیا جاتا ہے. مونسون بارشوں کا سیزن شروع ہوتے ہی شہریوں نے پلاسٹک ترپال کی خریداری شروع کر دی. دھوپ اور بارش سے گھر اور سامان کو بچانے کے لیے پلاسٹک ترپال کا استعمال کیا جاتا ہے. مختلف ڈیزائن کے ترپال شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئے. 8 سے 10 روپے فٹ ملنے والے ترپال کی مانگ میں اضافہ ہو گیا. ترپال لینے کے لیے آیا ہوں، پلاسٹک کی ترپال، اور ان کے پاس سے تو وہ بہت ہی یعنی کہ کلرفل اور اچھی ترپال ہے جو واٹر پروف بھی ہے، سایہ بھی آتا ہے اور بارش کو بھی کنٹرول کر لیتی ہے. دکانداروں کا کہنا ہے کہ مونسون کے سیزن میں شہری پلاسٹک ترپال زیادہ خریدتے ہیں. مختلف رنگوں کے ترپال خریدنے کے لیے شہری مارکیٹ کا رخ کرتے ہیں. پلاسٹک کے ترپال اور ان کلر کے یہ مونسون ہواؤں میں اور بارشوں کی وجہ سے جو سیل ہوتے ہیں، لوگ اپنے مال کو بچانے کے لیے، مال مویشی یا اپنا جو ہے کاٹن کا سامان یا گھر کے معاملات کو سیف رکھنے کے لیے یہ پلاسٹک کے ترپال استعمال ہوتے ہیں. اور ان کے ریٹ جو ہیں وہ 8 روپے اسکوائر فٹ سے لے کے 10 تک ہوتے ہیں. اور دوسری بات یہ گرین نیٹ جو ہے یہ گرمیوں میں شروع ہوتا ہے، تقریباً 15 مارچ سے لے کے 15 جون تک اس کا سیزن ہوتا ہے اور یہ لوگ گھروں میں سایہ کے لیے استعمال کرتے ہیں. شہریوں کا کہنا تھا کہ گھروں اور دکانوں کے لیے پلاسٹک ترپال خریدنے آئے ہیں تاکہ دھوپ اور بارش سے سامان کو بچا سکیں. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ الشفا آصف، روہی، ملتان.